अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज कल सोशल मीडिया का दौर है। बहुत से लड़के और लड़कियां अपने दिमाग में, अपने दिलों में किसी को जगह दे लेते हैं और उनको अपना आइडियल बना लेते हैं, और ये नहीं देखते कि ये कोई गैर महरम है इनके लिए, और वो उनकी मोहब्बत में इतने पागल हो जाते हैं कि वो ये भी नहीं देखते कि ये इस्लाम में जायज़ भी है कि नहीं। मैंने इसी तरह एक रज्जब के साथ एक लड़की की वीडियो देखी। वो लड़की उसको देखते ही इतनी बेकाबू हो गई कि रोना शुरू हो गई। मैंने कुछ देर के लिए ख्याल किया कि शायद बहुत सैड न्यूज़ होगी जिसकी वजह से वो परेशान हो गई है, लेकिन कुछ ऐसा सीन नहीं था। बात दरअसल ये थी कि उसने उसको लाइव देख लिया, फ़र्स्ट टाइम देखा, और वो अपने जज्बात पर काबू ना पा सकी और उसे देखकर रोना शुरू हो गई। क्या हमारे आइडियल इस तरह के लोग होने चाहिए कि जिनकी अपनी दुनिया ही ख़राब हुई पड़ी है, जो टिकटॉक पर उन्होंने अपनी फैमिली व्लॉगिंग बनाकर अपनी बहन को बेपर्दा करके, अपनी माँ को बेपर्दा करके उन लोगों ने फेम हासिल किया है? क्या हम इस्लामी मुआशरे में रहकर ऐसे लोगों को अपना आइडियल बनाएं? क्या हम उस ज़ात को अपना आइडियल ना बनाएं जिसने हमारी दुनिया तो अच्छी करनी है, हमारे लिए आखिरत में भी हमारी शफाअत अल्लाह ताला से करनी है? चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपके साथ पूरा पॉइंट रखते हैं कि हमें अपना आइडियल किसको बनाना चाहिए। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। आप ज़रा तसव्वुर कीजिए वो दिन जब ये दुनिया ख़त्म हो चुकी होगी और ना माल किसी के काम आएगा, ना ओहदा और ना शोहरत, ना दुनिया की वो चीज़ें जिन्हें हासिल करने के लिए हमने अपनी पूरी ज़िंदगी लगा दी। हर इंसान अपनी फ़िक्र में होगा, माँ अपनी औलाद को भूल जाएगी, भाई भाई से दूर हो जाएगा। हर शख्स सोच रहा होगा कि आज मेरे साथ क्या होने वाला है। लेकिन इसी खौफनाक दिन एक ऐसी ज़ात भी होगी जिसे अपनी उम्मत की फ़िक्र होगी, और वो मेरे और आपके प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए दुनिया में भी फ़िक्र फरमाई, रातों को इबादत की, दुआएं की, लोगों को जहन्नम से बचने का रास्ता बताया, और आखिरत में भी अपनी उम्मत के लिए रहमत की उम्मीद दिलाई। कुरान हमें बताता है कि क़यामत के दिन इंसान अपने करीबी रिश्तों से भी दूर भागेगा, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमें ये सबक देती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपनी उम्मत की खैर ख्वाही फरमाई। अब ज़रा सोचिए, हम तो शायद अपने नबी को दुनिया में देख भी ना सके, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें देखे बगैर भी हमसे मोहब्बत फरमाई। सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया कि क्या हमसे पहले भी कोई ऐसी कौम होगी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के उन लोगों के बारे में मोहब्बत का इजहार फरमाया जो आपको देखे बगैर आप पर ईमान लाएंगे, और आज हम उन्हीं लोगों में शामिल होने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन क़यामत के दिन एक बहुत बड़ा मामला होगा। लोग शफाअत के लिए अंबिया अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे। हर नबी अपनी अपनी कैफियत और ज़िम्मेदारी बयान करेगा। फिर लोग हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएंगे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के हुज़ूर सजदा करेंगे और अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करेंगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शफाअत की इजाज़त दे दी जाएगी। ये हमारे लिए कितनी बड़ी उम्मीद की बात है। लेकिन याद रखिए, शफाअत भी अल्लाह ताला के हुक्म और इजाज़त से होगी। कुरान हमें बताता है कि अल्लाह की इजाज़त के बगैर कोई शफाअत नहीं कर सकता। इसलिए हमें सिर्फ उम्मीद नहीं रखनी, बल्कि अपनी ज़िंदगी भी दुरुस्त करनी है। हम खुद से सवाल करें, क्या हम वाकई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं? अगर मोहब्बत है तो क्या हमारी नमाज में नज़र आती है? क्या हमारे इखलाक में नज़र आती है? क्या हमारे वालिदैन के साथ रवैये में नज़र आती है? या क्या हमारी ज़ुबान झूठ, ग़ीबत और बदकारी से महफूज है? क्या हम हलाल और हराम का ख्याल रखते हैं?
کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت صرف زبان سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنے کا نام نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے کی کوشش کا نام بھی ہے۔ اب ذرا سوچیں، دنیا میں اگر ہمیں کسی بہت بڑے انسان کی طرف سے ایک چھوٹا سا پیغام بھی مل جائے تو ہم اسے سنبھال کر رکھتے ہیں، لیکن ہمارے پاس تو نبی کریم کی تعلیمات کا خزانہ موجود ہے۔ ہمیں معلوم ہے کہ آپ نے نماز کے بارے میں کیا فرمایا، والدین کے بارے میں کیا سکھایا، پڑوسی کے حقوق کیا بتائے، غریبوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا، معاف کرنے کا معاملہ کیا بتایا، اور اللہ تعالیٰ سے تعلق کیسے مضبوط کرنا ہے اس کا راستہ کیسے دکھایا۔ پھر ہم کیوں غافل ہو گئے ہیں؟ قیامت کا دن آنے والا ہے، وہ دن جب ہماری اصل کامیابی سامنے آئے گی۔ اس دن نہ یوٹیوب کے ویوز کام آئیں گے، نہ فالورز، نہ دولت، نہ لوگوں کی تعریف، اور نہ رجب کی فیملی، اور نہ ڈکی کے ولاگز، اور نہ اسٹرالوجی سسٹرز کی کوئی بھی ویڈیو جو آپ بہت شوق سے دیکھتے ہیں، وہ بھی آپ کے کام نہیں آئے گی۔ کام صرف آپ کے نیک اعمال اور اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی آئے گی۔ اور سب سے خوبصورت بات یہ کہ ابھی بھی وقت باقی ہے۔ اگر آپ نماز میں کمی کر رہے ہیں، ان لوگوں کے ولاگز کی وجہ سے آپ اپنی نماز چھوڑ رہے ہیں، تو اپنی نمازوں کو سنبھال لیجئے۔ اور اگر ان کے ولاگز کی وجہ سے آپ قرآن سے دور ہو گئے ہیں تو قرآن کو نزدیک لے آئیں اور اسے کھولا کریں۔ اور اگر کسی سے آپ ناراض ہیں تو جہاں تک ممکن ہو صلح کر لیجئے، اور اگر کسی کا حق دبایا ہے تو اسے واپس کرنے کی کوشش کیجئے۔ ان لوگوں کے ولاگز میں بھی کوئی ایسی بات نہیں ہوتی، کوئی ایسا سکھانے والا پوائنٹ نہیں ہوتا کہ اگر آپ کو سمجھ آ جائے، اگر آپ ان باتوں کو، کوئی آپ کو قرآن کے بارے میں سکھا دے، کوئی آپ کو نماز کے بارے میں سکھا دے، کوئی آپ کو آپ کی آخرت کے فکر میں آپ کو اس کے بارے میں سمجھا دے، تو سچا ساتھی تو آپ کا وہی ہے۔ اور میرا تو اسلامی اسکالر جس کی قبر مدینہ پاک میں ہے، نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام، وہ ہیں جن کو ہم فالو کریں، اور جن کے ذریعے ہمیں جنت نصیب ہونی ہے، اور جنہوں نے ہماری شفاعت کرنی ہے، اور جنہوں نے ہمارے لیے کہنا ہے یا رب امتی، کہ اللہ میری امت کو معاف کر دے، اے اللہ میری امت کی توبہ قبول فرما لے۔ اللہ تعالی ہمیں سچی توبہ نصیب فرمائے، کیونکہ ہم نہیں جانتے ہماری زندگی کی آخری گھڑی کب آ جائے۔ ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ نبی کریم نے اپنی امت کو آخرت کے بارے میں خبردار کیا اور اللہ کی رحمت کی امید دلائی۔ اسلام صرف خوف کا نام نہیں، اسلام امید بھی ہے۔ اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، اس لیے اگر آپ سے ماضی میں غلطیاں ہوئی ہیں تو مایوس نہ ہوں، اللہ کی طرف واپس آ جائیں۔ شاید آج کی ایک سچی توبہ آپ کی پوری زندگی بدل دے۔ اور جب کبھی آپ کو نبی کریم کی محبت محسوس ہو تو صرف جذبات تک محدود نہ رہیں، درود شریف پڑھ لیا کریں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سیکھیں، اور آپ کے اخلاق اپنائیں، اور اپنے دل میں یہ خواہش رکھیں کہ قیامت کے دن ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کے مستحق بن سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سچا ایمان عطا فرمائے، ہمیں نماز کا پابند بنائے، ہمیں قرآن سے محبت عطا فرمائے، ہمیں نبی کریم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قیامت کے دن ہمیں اپنے پیارے محبوب نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ سب کہہ دیں آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کے دل میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہے تو اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں، تاکہ شاید کسی ایک انسان کے دل میں بھی آخرت کی فکر پیدا ہو جائے۔ اور آخر میں ایک سوال خود سے ضرور کیجئے، اگر آج ہماری زندگی کا آخری دن ہو تو کیا ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
امت ہونے کا حق ادا کر رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اس سوال کا اچھا جواب دینے والا بنائے۔ اور اگر آپ نے اپنی زندگی اسی طرح گنوا دی، ولاگز دیکھتے ہوئے یا اس طرح کی فضول ویڈیو دیکھتے ہوئے، تو سوچئے قیامت میں آپ کس کی شفاعت ڈھونڈتے پھریں گے، کیونکہ یہ لوگ تو خود اس چیز سے محروم ہوں گے، تو آپ کو کون بخشوانے والا ہوگا؟ صرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس ویڈیو کو اپنے پیاروں تک پہنچائیں۔ جزاک اللہ خیر۔